तमाम आलम इस्लाम को मेरा प्यार भरा सलाम। मैं आपका मेज़बान अनवर हुसैन खलीफा संजरी टूर्स एंड ट्रैवल्स आयोजित गरसीसा और ग्रीन कच्छ अकबर भाई नोड़े के साथ आप तमाम आलम इस्लाम को आज 11वीं इफ्तारी बहुत बहुत मुबारक हो। और इसके साथ ही हमारा आपकी खिदमत में 11वां सवाल जो था, भारत की सरजमीन पे गौसे आजम के घराने से जिस मुक़द्दस दरबार में जिंदा करामत जारी है, उस मुक़द्दस दरबार के पास एक पानी का हौज है जिसमें कोई भी इंसान चाहे कैसी भी परेशानी हो, तकलीफ हो, मुसीबत हो या उसे कोई हसद से कोई ऐसा काम किया गया हो, तो उस मुक़द्दस दरबार के पानी के हौज से वो नहा ले, वो पानी पी ले, वो वज़ू कर ले तो इंशाअल्लाह उसे शिफा मिल जाती है। वो मुक़द्दस दरबार है कि चौचा शरीफ में मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी सरकार, हाँ, गौसे आजम के घराने से है और किचौचा शरीफ की सरजमीन पे आराम करते हैं हजरत सैयद ख्वाजा मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी सरकार, शिमनान के बादशाह थे। और हिंदुस्तान की सरजमीन, भारत की सरजमीन पे तकरीबन 600 साल पहले किचौचा शरीफ की सरजमीन पे आराम करते हैं। ऐसी महान हस्ती जहां आज भी जिंदा करामत जारी है। कैसी भी मुसीबत में कैसे भी इंसान को लेके जाए। कई आज के दौर में हसद से इंसान परेशान हो जाते हैं। तलवार की धार से इंसान नहीं मरता, लेकिन हसद से मर जाता है। वो हसद जो इंसान देख नहीं पाता, किसी की रोजी हो, इसी तरह से किसी को बंदिश की गई हो, किसी को परेशान किया गया हो, उसी इंसान को उस मुक़द्दस दरबार में पहुंचाइए कि चौचा शरीफ के मुक़द्दस दरबार में इंशाअल्लाह उसी पानी से नहा ले, उसी पानी से वज़ू कर ले और उसी पानी को पी ले तो इंशाअल्लाह 24 घंटे में उसे शिफा मिल जाएगी। मैंने अपनी आंखों से उस मुक़द्दस दरबार को कई इंसानों को लेके गया हूं। मैं राजस्थान की सरजमीन से जैसलमेर से नवाब खान को मैं लेके गया था। उस टूर में मेरे साथ 5 इंसान ऐसे थे जिससे इंशाअल्लाह वो तकलीफ थी और 12 घंटे के अंदर उसे शिफा मिल गई। जिस बंदे को मैंने जंजीर में बांध के लेके गया था, वो बंदा दूसरे दिन मेरे साथ सब्जी काट रहा था। ऐसी जिंदा करामत मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी सरकार की बारगाह में बस दरगाह शरीफ की जियारत करवाइए और हौज का पानी पिलाइए, उसी हौज के पानी से नहाइए। इंशाअल्लाह 12 घंटे के अंदर, 24 घंटे के अंदर इंशाअल्लाह उसे शिफा मिल जाएगी। ऐसी जिंदा करामत भारत की सरजमीन पे गौसे आजम के घराने से ख्वाजा मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी सरकार की बारगाह में ये जिंदा करामत है। आज भी वो फौज का मैं पौज इस वीडियो के साथ इंशाअल्लाह मैं आज के सवाल के साथ जो नाम लिस्ट है इनके साथ मैं आपके खिदमत में भेजूंगा ताकि आप देख लेना वो फौज कितना है। और हजारों की तादाद में उस फौज में इंसान बैठे रहते हैं, लाचार, परेशान, बेबस, उस मुक़द्दस दरबार के बिल्कुल सामने अपनी निगाह जड़े बैठे होते हैं और उसी हौज से शिफा मिलती है। ऐसा महान मुक़द्दस दरबार है मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी सरकार का। तो ये हमारा आज का पहला सवाल था। और दूसरा सवाल हमारा ये था कि कच्छ की सरजमीन पे वो महान वली कामिल कौन है जिसने 11वीं शरीफ की निस्बत से हर महीने 11वीं शरीफ अपने घर पे मनाया करते थे और जो नियाज पकाया करते थे वो मीठी नियाज होती थी। और एक व्यापारी के पास गुड़ लिया आया करते थे जो गुड़ की नियाज बनाते थे। तो व्यापारी ने 3-4 महीने तक लगातार दिया, लेकिन 5वें महीने उसे मना कर दिया क्योंकि वो पैसा कहता था अभी नहीं, दूसरी बार दूंगा। वो वलियों का राज था, लेकिन वो व्यापारी को विश्वास नहीं आया तो 5वें महीने उसे मना कर दिया, नहीं भाई अभी गुड़ मेरे पास है नहीं, खत्म हो गया है। तो उस फकीर ने कहा वो तो सामने पड़ा है, वो तो गुड़ ही है ना। तो उस व्यापारी ने कहा नहीं, गुड़ नहीं है, वो पत्थर है। तो ठीक है, पत्थर ही तो पत्थर रहने दो।
بس اتنا کہہ کے وہ نکل گئے، اپنے آشیانے میں آ گئے، اور تھوڑی دیر کے بعد اسی ویپاری کے پاس ایک بندہ گڑ لینے آیا۔ جب وہ ویپاری گڑ لینے گیا تو وہ تو پتھر بن گیا تھا۔ ولی کی زبان سے نکل گیا الفاظ، وہ عرش اعظم پہ لکھ دیا جاتا ہے۔ تو وہ جو پتھر بن گیا، وہ ویپاری اس گڑ کو لے کر، پتھر کو لے کر حضرت کی بارگاہ میں آئے اور کہنے لگے مجھے معاف کر دو حضرت، میرے سے غلطی ہو گئی، یہ گڑ پتھر بن گیا۔ تو اس فقیر نے، اس ولی کامل نے اس پتھر کو کنویں میں ڈال دیا، اور کنویں میں آج بھی وہ پتھر تیرتا ہے، پانی کے اوپر تیرتا ہے۔ اس ولی کامل کا نام ہے حضرت سید شیلانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ۔ ہاں، شیلانی صاحب کا مقدس دربار ہے۔ وہ آج جواب میں کئی لوگوں نے اسماعیل شاہ پیر رحمۃ اللہ علیہ کی داستان نام دیا ہے، لیکن اسماعیل شاہ پیر رحمۃ اللہ علیہ کا نام ادھر نہیں آتا ہے، ادھر نام آتا ہے شیلانی صاحب کا نام آتا ہے۔ وہ تونا، انجار تعلقے میں تونا گاؤں ہے، اسی گاؤں میں شیلانی صاحب کے کنواں ہے، اور اسی کنویں میں آج بھی پتھر تیرتا ہے۔ لیکن شیلانی صاحب کا مقدس دربار تو ادھر نہیں ہے، یہاں سے وہ رخصت کر گئے تھے اور سندھ پاکستان چلے گئے تھے، اور اس کے بعد میرے خیال سے دورا جی کے آس پاس، دورا جی میں خواجہ مکمہین شیلانی صاحب بھی آرام کرتے ہیں، شاید اسی کا مقدس دربار ہو۔ تو یہ ایک کرامت، آج دو کرامت اور دو بزرگان دین اولیاء کرام کا سوال ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیے تھے۔ اس کے صحیح جواب یہ ہے، پہلا سوال مختوم اشرف جہانگیر سمنانی سرکار، جہاں پانی کا حوض ہے اسی پانی کے حوض سے کوئی انسان نہا لے، وہ پانی پی لے تو انشاءاللہ اسے فوراً شفا مل جاتی ہے۔ دوسرا سوال تونا کی سرزمین سے تھا، جہاں شیلانی صاحب نے ایک گڑ کو پتھر بنا دیا، وہ آج بھی کنویں میں پانی پہ تیرتا ہے۔ یہ دو زندہ کرامت تھی آپ کی خدمت میں۔ 11واں ہمارا سوال تھا، نسبت غوث اعظم سے تھی، کیونکہ آج غوث اعظم کی 11ویں شریف تھی، اس نسبت سے ایک اولاد غوث اعظم کی بارے میں ہم نے سوال کیا تھا، دوسرا 11ویں شریف کی نسبت سے ہم نے آپ کی خدمت میں سوال کیا تھا۔ انشاءاللہ کل 12ویں سحری ہوگی، تو کل سے بھی انشاءاللہ دو سوال ہوں گے، ایک سوال ہندوستان کی سرزمین سے ہوگا، اور دوسرا سوال کچھ کی سرزمین سے، جو کچھ کی سرزمین پہ وہ مہان ولی کامل نے کس طرح سے ایک محل کی تعمیر کے لیے اپنی قربانی دی۔ انشاءاللہ اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ کل آپ سے سوال کریں گے، وہ بھی بہت بڑی ہستی ہے، ان کے بارے میں انشاءاللہ ہم آپ سے سوال کریں گے۔ ہمارا یہ پروگرام سنجری ٹورس اینڈ ٹریولز کا پروگرام آپ کو کیسا لگتا ہے؟ تو آپ دیکھتے رہیے ہمارا یہ پروگرام سنجری ٹورس اینڈ ٹریولز آیوجت گڑسیسا گرین کچھ اکبر بھائی نوڑے کے ساتھ۔ خدا حافظ، آپ اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل صبح پھر سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔